दोस्तों, आज मैं आपसे तशद्दुद और दहशत गर्दी के बारे में कुछ कहूँगा, क्योंकि हम आज भी इस जदीद ज़माने में दहशत गर्दी और तशद्दुद दोनों से दो चार हैं। तारीख़ में ये पुराना दस्तूर रहा है कि सियासी बागियों के साथ, जंगी मुजरिमों के साथ और जंगी कैदियों के साथ और जो मज़हब से मुनहरफीन होते थे उनके साथ अज़ियत की करके उनसे एतराफ़ात हासिल किया जाते थे। और एक मकसद ये भी था कि दूसरे देखने वाले उनको जो अज़ियत दी जा रही थी उससे वो इबरत हासिल करें। रूमी अहद के अंदर ये रिवाज था कि कलोज़ियम में, जहाँ पर ग्लेडिएटर्स की जंगें होती थीं, जानवरों की जंगें होती थीं, वहाँ पर ख़ास तौर से ईसाइयों को भी लाके वहशी जानवरों के सामने खड़ा कर दिया जाता था और जानवर थोड़ी ही देर में उनको चीर फाड़ करके खा जाया करते थे। एक ये तरीक़ा था और लोग इससे लुत्फ़ उठाते थे। दूसरा तरीक़ा ये था कि ईसाइयों को, जो इनके आला सरबराह होते थे, उनको या तो ज़िंदा जला दिया जाता था या उनको आग के अंदर भूना जाता था। उससे ये हुआ है कि ईसाइयत में उन लोगों ने जिन्होंने ये अज़ियतें उठाई थीं और ये तशद्दुद को सहा था, ये लोग औलिया अल्लाह का दर्जा इन्होंने हासिल कर लिया कि उन्होंने अपने ईमान के खातिर ये तकालीफ बर्दाश्त की हैं, इसलिए उनके मकामात रूहानी तौर पे आला दर्जे तक पहुँच गए हैं। और साथ ही साथ ये भी हुआ है कि उनके यहाँ अज़ियत से या तशद्दुद से मरने वालों को शहादत का दर्जा दिया गया और शहादत का एक नया तस्वुर जो है ईसाइयत के अंदर उभरा, जिसमें तशद्दुद जो है वो कोई, यानी उसका एक पैमाना ये रहा कि जितना ज़्यादा तशद्दुद किया गया है इतना ही औलिया अल्लाह के दर्जे जो हैं वो बुलंद होते चले गए हैं। अच्छा, ये तशद्दुद फिर आगे ही बढ़ता गया, ये नहीं हुआ कि कम हुआ है। रूमी अहद के बाद जब अहद वुस्ता का ज़माना आया है तो अहद वुस्ता के ज़माने में भी तशद्दुद की ये वारदातें जो थीं अब पब्लिक में होने लगीं। अब पब्लिक के अंदर लोगों को सरेआम फांसी दी जाया करती थी, सरेआम उनको अज़ियत दी जाया करती थी और बाज़ हालात के अंदर ये भी होता था कि ख़ास तौर से जो सियासी हरीफ होते थे उनके जिस्म के टुकड़े टुकड़े किए जाते थे ताकि देखने वाले जो हैं उनसे इबरत हासिल करें। लेकिन लोगों के लिए ये सारा सरेआम फांसी देना या अज़ियत का होना ये एक तरह से तफरीह का मुकाम बन गया था। लोग आते थे, जमा होते थे और इसको बतौर तफरीह, मतलब कि इससे एक तरह से लुत्फ़अंदोज़ होते थे। फ़्रांसीसी इनकलाब में जब गुलोटिन की ईजाद हुई है तो गुलोटिन के ज़रिए जब लोगों की गर्दनें काटी जाती थी तो उसके साथ ही मजमा जो है इकट्ठा होकर उस तमाशे को देखता था। औरतें जो थीं स्वेटर बुनती होती थीं, किसी को फ़िक्र नहीं होती थी कि लोगों की गर्दनें कट रही हैं, खून बह रहा है और उनको अज़ियतें हो रही हैं। तो वो भी एक तमाशे के तौर पे लोग जो हैं उसको उन्होंने देखना मंजूर कर लिया था। लेकिन रेनेसां के बाद, मतलब कि इस रवैये के अंदर तब्दीली आई, क्योंकि रेनेसां के अंदर एक ह्यूमनिज़्म का या इंसानियत का फ़लसफ़ा उभरा, जिसको कहा जाता है कि तहज़ीब का इर्तिक़ा हुआ है। इस तहज़ीब के इर्तिक़ा ने आहिस्ता आहिस्ता तो रियासतों को भी इस बात पे मजबूर किया कि वो जो सरेआम फांसी देते हैं या अज़ियत देते हैं, इसके बजाय अब लोगों को अगर फांसी देना है तो जेल की चार दीवारी के अंदर दें, अगर लोगों को अज़ियत देना है तो जेल की चार दीवारी के अंदर दें। चुनांचे ये सरेआम जो अज़ियतें देने का या तशद्दुद का सिलसिला था वो ख़त्म हो गया। अब ये जेल की चार दीवारी के अंदर जो है ये सब कुछ होने लगा। लेकिन उसके साथ ही साथ मौजूदा ज़माने में एक तहरीक और भी चली और वो तहरीक ये थी कि सज़ाए मौत का ख़ात्मा होना चाहिए, क्योंकि कुछ नहीं कहा जा सकता कि जो कातिल है
اس نے کن جذبات کے تحت قتل کیا تھا، اور بعض اوقات یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ قاتل کون ہیں، اور اس پھانسی پہ لوگوں کو چڑھا دیا جاتا تھا۔ چنانچہ کیپٹل پنشمنٹ کے خلاف مطلب کہ تحریک چلی، اور اس وقت یورپ کے اکثر ملکوں نے اس کو قبول کر لیا ہے، لیکن امریکہ کے اندر اب بھی سزائے موت ہے، اور ایشیا افریقہ کے بہت سے ملکوں میں بھی ابھی سزائے موت یا پھانسی کی سزا جو ہے وہ دی جاتی ہے۔ اچھا، لیکن یہ اگرچہ اذیت کے سلسلے کو برا بھلا تو کہا گیا ہے، اور حقوق انسانی کے خلاف بھی قرار دیا گیا ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ ویتنام کی جب جنگ ہو رہی تھی تو امریکہ نے ویتنام میں ویٹ کانگ کو کھلے عام مطلب کہ اذیت کا شکار بنایا، انہیں پانی کے اندر ڈبویا بھی، ان کو اذیتیں بھی دیں، اور مائے لائی کے مقام کے اوپر ایک امریکی کرنل نے پورے گاؤں والوں کو قتل کر دیا تھا، یعنی قتل عام جیسا کیا تھا، لیکن اس کا کچھ بھی نہیں بگڑا۔ پھر دوسری مثال ہمارے سامنے ابھی عراق کی موجود ہے کہ عراق میں جب حملہ کیا گیا، اور اس حملے کے بعد جب امریکی وہاں پر فتح یاب ہوئے ہیں، تو ابو غریب جیل کے اندر انہوں نے قیدیوں کے اوپر مظالم کیے ہیں، اور قیدیوں کے ساتھ جو بے انصافی اور تشدد کا برتاؤ کیا گیا ہے اس کی فلمیں بھی بنیں، اس کی تصاویر بھی آئیں، لیکن کسی نے ان کو جرائم قرار دے کر امریکہ کے ان لوگوں کو سزا نہیں دی جو اس کے مرتکب ہوئے تھے۔ اور دیکھا جائے تو یہ تشدد یا دہشت گردی ہمارے ملکوں میں تو بہت عام ہے، چونکہ یہاں تھانوں کے اندر مطلب کہ عام مجرموں کو جو سزائیں دی جاتی ہیں ان کے ساتھ جو بہیمانہ سلوک کیا جاتا ہے، اور بعض اوقات اتنی اذیت دی جاتی ہے کہ وہ مر جاتے ہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہاں پر بعض تنظیمیں ایسی ہیں جو دہشت گردی کے ذریعے سے اپنے مفادات کو حل چاہتی ہیں، کیونکہ محض دہشت گردی سے نہ تو کوئی سیاسی نظام بدلتا ہے، نہ حالات بدلتے ہیں، لیکن یہ ضرور ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے ریاست کو ایک خطرہ بھی ہوتا ہے، اور عام آدمی بھی اپنی زندگیوں کو خطرے میں پاتے ہیں۔ تو ہم بھی یہ سارے ماحول سے گزر چکے ہیں کہ دہشت گردی میں دھماکے بھی ہوئے ہیں، بازاروں میں، مارکیٹوں کے اندر، مسجدوں میں، امام بارگاہوں کے اندر، جہاں پر معصوم لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، لیکن اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلا، کیونکہ دہشت گردی کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا ہے۔ دہشت گردی سے سیاسی مسائل حل نہیں ہوتے ہیں۔ سیاسی مسائل کا حل جو ہے وہ پرامن تحریک کے اندر ہے، جو اپنے حقوق کے اندر عوام کو متحد ہو کر کرنا چاہیے۔ اگر یہ متحد ہو کر نہ کی جائے گی اور دہشت گردی کا سہارا لیا جائے گا تو یہ معاشرے کو اور زیادہ بگاڑ پیدا کریں گی، معاشرے میں اور بھی لوگوں کے اندر انتشار پیدا ہوگا، لوگوں کو اپنی جان و مال کا خطرہ ہوگا، اور اس کا نتیجہ سوائے اس کے اور کچھ نہیں ہوگا کہ فسادات ہوں گے، اور لوگ جو ہیں موت سے گھبرا کر جو صحیح کام، تخلیقی کام کر رہے ہیں وہ کام بھی نہیں کر پائیں گے۔ تو تشدد اور دہشت گردی پوری تاریخ کے اندر کامیاب تو نہیں ہوئی ہے، اور جو ابھی اس کو کامیاب سمجھتے ہیں یہ ان کی غلط فہمی ہے، یہ ابھی بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ ابھی بھی پرحل اس کا جو حل ہے وہ پرامن طریقہ ہے، جس کے ذریعے سے ہم اپنے مسائل کو پورا کر سکتے ہیں۔